बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम बच्चे अपने अपने घर में सेफ होंगे और होंगे हेल्दी इंशाल्लाह। तो बच्चों, मैं हूँ आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियत लाजमी के लिए, और आज हम करेंगे आपकी जमात दहम का फुल बुक का टेस्ट पेपर। तो चलिए आगे चलते हैं और अपना आज का टेस्ट पेपर शुरू करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों जैसे कि मैंने आपको बताया कि अब हम करेंगे आपका जमात दहम का फुल बुक का टेस्ट पेपर, जिसमें सबसे पहले हम करेंगे आपका हिस्सा मारूजी। तो आपका हिस्सा मारूजी होगा टोटल 10 नंबर का और आपको वक्त मिलेगा 15 मिनट। तो मैं आप सब स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप बहुत अच्छे तरीके से अपने 15 मिनट्स को यानी 15 मिनट को यूटिलाइज करिएगा। पहले अपने क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़िएगा और फिर उसकी ऑप्शंस को, और कोशिश करिएगा कि अगर आप उस ऑप्शन में से करेक्ट आंसर पर श्योर हो तो ही उस पर टिक करो, क्योंकि अगर आपने गलत पर टिक कर दिया और बाद में आपको ख्याल आया कि ये तो आंसर गलत है और ऑप्शन दूसरी करेक्ट थी, तो उस क्वेश्चन के मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आपका हिस्सा मारूजी, जिसमें मैं सवाल पढ़ूंगी और साथ ही दूंगी उसका जवाब। सवाल नंबर 1 है जी कि जब मोमिनों ने दुश्मन के लश्करों को देखा तो उस चीज ने बढ़ा दिया ईमानो अताअत। नंबर 2 है कि उसवाए हुस्ना के मायनी है अच्छा नमूना। फिर है जी कज़फ के मायनी है फेर दिया। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों, अपने घरों में ठहरी रहो। अल-मुअक्कीन से क्या मुराद है? अल-मुअक्कीन से मुराद है रुकावटें डालने वाले। उम्महातुल मोमिनीन के अहकामात का तज़किरा किस सूरत में आया है? वो आया है जी सूरतुल अहज़ाब में। फिर है जी कि ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर खंदक खोदने का मशवरा दिया हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। उसके बाद है जी कि हदीस की रौ से उस शख्स ने जहन्नुम की तरफ पुल बनाया जो जुमे के दिन गर्दनें फैलांग कर गया। फिर है जी कि मुसलमान का अल्लाह ताला से ताल्लुक और राब्ता कमज़ोर हो जाता है तर्के नमाज से। हमारा आज का आखिरी मारूजी सवालात में से सवाल है कि दौराने खुतबा जहां जगह मिले वहीं बैठ जाना शाइस्तगी से। अब देखते हैं जी हम आपका हिस्सा इंशाइया, जो कि होगा टोटल 40 नंबर का, और आपको वक्त दिया जाएगा 1 घंटा और 45 मिनट। तो नंबर 2 होगा क्वेश्चन, जिसमें से आपको टोटल दिए जाएंगे 9 सवालात और आप उसमें से कोई से भी 6 जो आपको अच्छे तरीके से आंसर्स पता हो वो आप सॉल्व करेंगे। नंबर 1 है जी कि ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर मुसलमानों ने अल्लाह ताला से किया हुआ वादा कैसे पूरा किया, जिसके जवाब में आप हेडलाइंस दोगे कि मुसलमानों से अल्लाह ताला का वादा, जिसको आप करेंगे फर्दर एक्सप्लेन। उसके बाद नंबर 2 है जी कि अल्लाह ताला ने ग़ज़वा अहज़ाब के दौरान अहले ईमान की परेशानी हाल किन अल्फाज में बयान की है, जिसके जवाब में आप हेडिंग्स दोगे अहले ईमान की परेशान हाली, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करोगे। मैं आपके लिए एक लाइन पढ़ देती हूँ कि अल्लाह ताला का इरशाद है, अहले ईमान जब तुम्हारे ऊपर और नीचे की तरफ से तुम पर चढ़ आए और जब आंखें फेर गईं और दिल दहशत के मारे गलों तक पहुंच गए और तुम अल्लाह ताला के बारे में मुख्तलिफ किस्म के शक व शुबात में मुब्तला हो गए, उस वक़्त मोमिन आजमाए गए और सख्त तौर पर बुलाए गए। फिर जी नंबर 3 के सूरतुल अहज़ाब की आयात के हवाले से बताइए कि अल्लाह ताला ने अज़वाजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन 2 बातों में से किसी एक को इख्तियार करने के बारे में क्या फरमाया, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे अज़वाजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत, जिसको आप लिख सकते हैं पॉइंट्स में। नंबर 1 पॉइंट आप लिख सकते हैं कि जी अगर तुम दुनिया जिंदगी और उसकी जीनत की दरख्वास्तकार हो तो आओ मैं तुम्हें कुछ माल दूं और अच्छी तरह से रुखसत कर दूं। नंबर 2 है और अगर तुम अल्लाह और उसके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरत के घर के तलबगार हो तो तुम में जो नेकोकारी करने वाली हैं उनके लिए अल्लाह ने अजर अजीम तैयार रखा है। नंबर 4 है कि सूरतुल अहज़ाब की आयात में अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात को किन अहकाम व आदाब की तलकीन फरमाई है, जिसके जवाब में आप हेडिंग देंगे अज़वाजे मुतहरात को अहकाम व आदाब की तलकीन, और ये तमाम आप लिख सकते हैं
پوائنٹس میں, لائک پوائنٹ نمبر 1, پوائنٹ نمبر 2 اینڈ پوائنٹ نمبر 3. اس کے بعد ہے جی آپ کا سوال کہ سورۃ الاحزاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کن باتوں کی تلقین کی گئی ہے, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دو گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تلقین, جس کو آپ فردر ایکسپلین کر سکتے ہو پیراگراف کی صورت میں بھی اور لکھ سکتے ہو پوائنٹس کی صورت میں بھی. اس کے بعد ہے جی نمبر 6 کہ سورۃ الاحزاب میں منہ بولے بیٹوں کے بارے میں کیا ہدایات دی گئی ہیں, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دو گے منہ بولے بیٹے کے بارے میں ہدایات. سورۃ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ نے منہ بولے بیٹے کے بارے میں درج ذیل باتوں کی ہدایت دی ہے. نمبر 1 کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لے پالکوں کو تمہارا حقیقی بیٹا نہیں بنایا. نمبر 2 کہ لے پالکوں کو ان کے اصلی باپوں کے نام سے پکارو, یہ زیادہ منصفانہ بات ہے. نمبر 3 ہے کہ اگر تمہیں ان کے حقیقی باپ کے نام کا علم نہیں تو وہ تمہارے دینی بھائی اور دوست ہیں. نمبر 4 کہ اگر وہ جان بوجھ کر ان کو ان کے اصلی باپوں کے نام سے نہیں پکارتے تو وہ گنہگار ہوں گے. اگلا سوال ہے جی سوال نمبر 7 کہ غزوہ احزاب کے موقع پر یہودیوں کے جس قبیلے نے قریش مکہ کا ساتھ دیا ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا, جس میں آپ ہیڈنگ دو گے اہل کتاب سے سلوک اور اس کے بعد کرو گے اس کو فردر ایکسپلین. سورۃ الممتحنہ میں دشمنان حق کی کن باتوں کے سبب انہیں دوست اور رازداں بنانے سے منع کیا گیا ہے, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دیں گے دشمنان حق کو دوست بنانے کی ممانت, جس کو آپ فردر ایکسپلین کر سکتے ہو پیراگراف کی صورت میں بھی اور پوائنٹس کی صورت میں بھی. پھر ہم دیکھیں گے جی سوال نمبر 9 کہ سورۃ الممتحنہ کی آیات کی روشنی میں اہل ایمان کا اسلام دشمن کافروں کے ساتھ کیا رویہ ہونا چاہیے, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دو گے اہل ایمان کا کفار کے ساتھ رویہ. اہل ایمان کو حکم دیا گیا کہ وہ اسلام دشمن کافروں کو دوست اور رازداں نہ بنائیں اور ان کی طرف دوستی کے پیغام نہ بھیجیں. اب دیکھتے ہیں جی ہم اپنا سوال نمبر 3. یہ بھی ہوں گے ٹوٹل 9 سوالات, جس میں سے آپ نے کوئی سے بھی 6 سوالات کے جوابات تحریر کرنے ہوں گے. نمبر 1 ہے کہ رمضان کے روزے رکھنے کا کیا اجر ہے, جس کا مختصر جواب آپ لکھ سکتے ہیں کہ روزے کا اجر ہوگا آپ کی ہیڈنگ, جس کو آپ فردر ایکسپلین کریں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جس نے ایمان اور اجر کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے اور اس کی راتوں میں قیام کیا اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں. نمبر 2 ہے کہ جہاد البن نفس سے کیا مراد ہے, جس کی ہیڈنگ آپ دیں گے جہاد البن نفس سے مراد, جس کو آپ فردر ایکسپلین کریں گے. اس کے بعد ہے جی نمبر 3 کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کی کیا فضیلت بیان فرمائی ہے, جس کی ہیڈنگ آپ دیں گے حج کی فضیلت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے بیت اللہ کا حج کیا اس کے مناسک پورے ادا کیے اور مسلمان اس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہے تو اس کے پہلے والے گناہ معاف کر دیے گئے. اس کے بعد ہے جی نمبر 4 جس میں سے آپ کو ایک آیت دی جائے گی جس کا آپ نے تحریر کرنا ہوگا ترجمہ. میں آپ کی آسانی کے لیے اس کا ترجمہ پڑھ دیتی ہوں کہ اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ. نمبر 5 ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے متعلقہ آیت کا ترجمہ لکھیے, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دو گے والدین کے ساتھ حسن سلوک از سر نو قرآن, جس کا ترجمہ میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ ان دونوں کو اف بھی نہ کہو اور نہ ہی انہیں جھڑکو اور ان سے نرمی سے بات کرو اور رحمت کے ساتھ عاجزی کے بازواں کے لیے جھکے رہو. کہو اے رب ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا. اس کے بعد ہے جی نمبر 6 کہ سورۃ النحل میں ہجرت کرنے والوں کو کیا بشارتیں دی گئی ہیں, جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دو گے سورۃ النحل میں ہجرت کرنے والوں کو بشارتیں, جس کو آپ فردر ایکسپلین کرو گے. اس کے بعد ہے جی آپ کا سوال نمبر 7 کہ خیر الناس بننے کا بہترین طریقہ کیا ہے, جس میں آپ ہیڈنگ دو گے بہترین انسان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ لوگوں میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے. نمبر 8 ہے کہ جو لوگ مجبوری کی بنا پر ہجرت نہ کر سکیں ان کے لیے کیا حکم ہے. جواب میں آپ ہیڈنگ دے سکتے ہیں کہ عذر کے ساتھ ہجرت نہ کرنے والوں کے بارے میں حکم, جس کو آپ فردر کریں گے ایکسپلین. اس کے بعد ہے جی نمبر 9 کہ نماز کی اہمیت پر 2 احادیث لکھیے.
جس کے جواب میں آپ ہیڈنگ دیں گے نماز کی اہمیت, اور جو 2 احادیث ہوں گی وہ آپ لکھ سکتے ہیں پوائنٹس میں. آپ چاہیں تو عربک ورژن بھی لکھ سکتے ہیں ود اٹس ٹرانسلیشن, یا آپ صرف اس کی ترجمہ بھی لکھ سکتے ہیں. نمبر 1 ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے نماز مومن کی معراج ہے. نمبر 2 ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نماز دین کا ستون ہے, جس نے اسے قائم کیا گویا اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے اسے ڈھا دیا گویا اس نے دین کو ڈھا دیا. یہ تھا جی آپ کا سیکشن نمبر 1 حصہ انشائیے کا. اب ہم دیکھیں گے آپ کا سیکشن نمبر 2, جس میں ہم دیکھیں گے سوال نمبر 4, جو کہ ہے کہ درج ذیل حدیث کا ترجمہ کریں. تو آپ کو ایک حدیث دی جائے گی جس کا آپ نے کرنا ہوگا ترجمہ. میں آپ کے لیے اس کا ترجمہ پڑھ دیتی ہوں. لوگوں میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے. جس کے بعد آپ کریں گے اس کی تشریح کہ اس حدیث مبارکہ میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ صحیح معنوں میں انسان کہلانے کے قابل وہ ہے جو دوسروں کو نفع پہنچائے اور دوسروں کے کام آئے. اب میں پڑھ دوں گی اس حدیث سے ریلیٹڈ ہیڈنگز جن کو آپ فردر ایکسپلین کریں گے. تشریح کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے مخلوق خدا سے بھلائی. اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے نیکی کے کاموں میں تعاون. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے بھلائی کے کام. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور بھلائی کا کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے دنیا میں فساد. جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کا قاتل ہو یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کر دیا. یا اور جو شخص کسی ایک جان کو بچا لے اس نے تمام لوگوں کی جان بچا لی. اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے اللہ نیکی کرنے سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. پھر ہے جی نمبر 5 جس میں آپ کو دی جائیں گی 3 آیات جس کا آپ نے کرنا ہوگا ترجمہ. تو میں ان تینوں آیات کا پڑھ کے سنا دیتی ہوں آپ کو ترجمہ. الف ہے جی کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں, تم میں سے جو کوئی صریح ناشائستہ الفاظ کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایذا دینے کی حرکت کرے گی اس کو 2 گنا سزا دی جائے گی. بے ہے جی کہ قیامت کے دن نہ تمہارے رشتے ناتے کام آئیں گے اور نہ اولاد. اس روز وہی تم میں فیصلہ کرے گا اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھتا ہے. پھر ہے جی جیم. مومنوں لے پالکوں کو ان کے اصلی باپوں کے نام سے پکارا کرو کہ اللہ کے نزدیک یہی بات درست ہے. اگر تم ان کے باپوں کے نام معلوم نہ ہوں تو دین میں وہ تمہارے بھائی ہیں. پھر ہے جی نمبر 6 کہ جہاد سے کیا مراد ہے, اس کی مختلف اقسام تفصیل سے بیان کریں. تو بچوں میں پڑھوں گی ان کی ہیڈنگز اور آپ تفصیل سے اس کو ایکسپلین کریں گے. جہاد کا لغوی معنی. جہاد کا لغوی معنی ہے جی جہد. جہاد کے معنی محنت کوشش کرنا کے ہیں. جہاد کی تعریف. حق کی سربلندی کے لیے اسلام کے دشمنوں سے لڑنا جہاد کہلاتا ہے. جس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے اسلام میں جہاد کا مفہوم. اس کے بعد آپ اس کو ایکسپلین کریں گے. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے دنیا کا حقیقی حاکم. اللہ تعالیٰ کو اس دنیا کا حقیقی حاکم جاننا اور اس کے مقابلے میں کسی اور کا حکم نہ چلنے دینا جہاد اللہ تعالیٰ کی راہ میں اسلام کے دشمنوں سے بھرپور مقابلہ کرنا جہاد کہلاتا ہے. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے بڑی عبادت. اس سے نیکسٹ ہیڈنگ ہوگی آپ کی اللہ تعالیٰ اور نیک لوگ. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں اور تکلیفیں برداشت کرتے ہیں ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوگی. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے بارے میں جہاد کیا یعنی محنت اور تکلیف اٹھائی ہم ان کو اپنے راستے دکھائیں گے اور یقیناً اللہ نیک کاروں کے ساتھ ہے. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے جہاد اور کامیابی. اس کے بعد آپ تحریر کریں گے جہاد کی شرائط. تو چاہو تو آپ اس کو پیراگراف میں بھی لکھ سکتے ہو لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ ان جہاد کی شرائط کو لکھیں پوائنٹس میں. اس کے بعد اگلی ہیڈنگ آئے گی آپ کی جہاد کی اقسام. جہاد کی کتنی اقسام ہیں؟ جہاد کی ہیں جی 3 اقسام. نمبر 1 جہاد بالعلم, جہاد بالمال اور جہاد بالنفس. جس کے بعد آپ ایک ایک کر کے ان تینوں اقسام کو
हेडिंग्स के साथ एक्सप्लेन करेंगे, जिसमें सबसे पहले आएगी जिहादुल बिल माल और फिर आएगा जिहादुल बिल नफ्स। नेक्स्ट हेडिंग होगी आपकी गज़वाए तबूक, जिसके बाद आपकी नेक्स्ट हेडिंग होगी शहीद का मकामो मर्तबा। अल्लाह ताला ने जिहाद में शहीद होने वाले मुजाहिदीन को मुर्दा कहने से भी मना किया है और उसके मुतालिक ये भी तालीम दी है कि वो अपने रब की तरफ से रिस्क पा रहे हैं और उस पर वो खुशियां मना रहे हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, और जो लोग अल्लाह ताला की राह में मारे जाते हैं उन्हें मुर्दा मत कहो, बल्कि वो जिंदा हैं और तुम्हें उनकी जिंदगी का शऊर नहीं है। उसके बाद आप हेडिंग देंगे जिहाद और अजरे अजीम, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद आप हेडिंग देंगे जिहाद और बख्शिश। आपकी नेक्स्ट हेडिंग होगी जंगी तैयारी। उसके बाद आप हेडिंग देंगे कि जिहाद की दूसरी इकसाम, यानी जिहाद की मजीद और कितनी इकसाम है। जिहाद की मजीद 3 और इकसाम है। नंबर 1 जिहादुल बिल कलम, जिहादुल बिल सान और जिहादुल बिल सैफ, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करेंगे 1 by 1 विद देयर हेडिंग्स। उसके बाद जी आपका क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन नंबर 3, जो कि है औलाद के हकूक और फराइज के बारे में आप क्या जानते हैं, जिसमें आप हेडिंग देंगे औलाद के हकूक, जिसमें आ जाएगी वालिदैन की जिम्मेदारी। इस्लाम में वालिदैन इस बात के पाबंद हैं कि वो अपनी औलाद की अच्छी परवरिश और तरबियत करें और उनकी तमाम जायज़ ज़रूरियात पूरी करें। फिर आप हेडिंग देंगे इखलाकी फर्ज, जिसमें आप कोई भी इस टॉपिक से रिलेटेड इरशाद बारी ताला भी कोट कर सकते हैं। उसके बाद आप हेडिंग देंगे तहफ़्फ़ुज़े हयात, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करेंगे। उसके बाद हेडिंग आएगी लड़कियों को जिंदा दरगोर करने की मुज़म्मत। अल्लाह ताला ने लड़कियों को जिंदा दफन करने की मुज़म्मत फरमाई है। अल्लाह ताला का फरमान है, और जब जिंदा दफन की जाने वाली लड़की से पूछा जाएगा कि वो किस जुर्म में कत्ल हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, तो फरमाया शिर्क। फिर सवाल किया कौन सा गुनाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वालिदैन की नाफरमानी। अर्ज किया उसके बाद इरशाद हुआ अपनी औलाद को इस खौफ से कत्ल करना कि बड़ी होकर तेरे साथ शरीके ताम होगी। फिर आपकी हेडिंग है जी कि औरतों से जिन अमूर पर बैत लेते। आपकी नेक्स्ट हेडिंग होगी अकीका और खतना। उसके बाद आपकी हेडिंग होगी औलाद की तालीम व तरबियत, जिसको आप एक्सप्लेन करेंगे। कोई सी भी अहदीस इससे रिलेटेड आप यहाँ पे कोट कर सकते हैं। फिर है जी आपकी हेडिंग रज़ाअत, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करेंगे। आप इरशाद बारी ताला भी कोट कर सकते हैं, कुछ अहदीस का रेफरेंस भी दे सकते हैं। उसके बाद आप हेडिंग देंगे 3 चीजों में ताखीर जायज नहीं। नंबर 1 फर्ज नमाज जब उसका वक्त हो जाए। नंबर 2 जनाजे में जब वो सामने हो। औलाद की शादी में जब उनका मुनासिब रिश्ता मिल जाए। फिर हेडिंग देंगे औलाद की रजामंदी। उसके बाद आप हेडिंग देंगे औलाद के फराइज, यानी वालिदैन के हकूक। फिर आप हेडिंग देंगे वालिदैन की फरमाबरदारी, जिसके बाद आप हेडिंग देंगे वालिदैन से नरमी का रवैया। उसके बाद आप हेडिंग देंगे वालिदैन की खसूसी खिदमत, जिसको आप फर्दर एक्सप्लेन करेंगे। नेक्स्ट हेडिंग होगी आपकी वालिदैन के दोस्तों और अजीजों से अच्छा सलूक। वालिदैन की वफात के बाद उनके दोस्तों और अजीजों के साथ अच्छा सलूक करना भी औलाद का फर्ज है। नेक्स्ट हेडिंग होगी औलाद के तरके में हिस्सा। इस्लाम ने औलाद के तरके में वालिदैन का हिस्सा मुकर्रर किया है, 6ठा हिस्सा मुकर्रर किया है और हुक्म दिया है कि ये हिस्सा वालिदैन को अदा किया जाएगा। आपकी लास्ट हेडिंग होगी सदका जारिया। वालिदैन की वफात के बाद भी औलाद सालिहा उनके नामे अमाल में नेकियों में इजाफे का सबब होती है और वालिदैन की मग़फ़िरत की दुआ करते रहें ताकि उनके दर्जात बुलंद हो। हाँ जी, तो बच्चों हमने किया आपका जमात दहम का फुल बुक का टेस्ट पेपर। मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम बच्चों ने अच्छे से इस टेस्ट पेपर को सुना होगा और बहुत अच्छे से अपना पेपर सॉल्व भी करेंगे। हिस्सा मारूजी में आपको मिलेंगे 15 मिनट, जिसको आपने बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है, और हिस्सा इंशाइया में आपको मिलेगा 1 घंटा और 45 मिनट।
چلیے بچوں ہمارا ٹیسٹ پیپر یہیں تک. اپنا بہت خیال رکھیے, اپنا ٹیسٹ پیپر بہت اچھے سے سالو کریے. بیسٹ آف لک, اسٹے ہوم اینڈ اسٹے سیف. اللہ حافظ.